बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माई चैनल। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामईन किराम, आज हम इंशाअल्लाह नमाज में दुरूद इब्राहीम के बाद जो दुआ पढ़ी जाती है रब्बी जअलनी, इंशाअल्लाह इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ना सीखेंगे। इसको तवज्जो से सुने और इसको अच्छी तरह से तजवीद के साथ हरूफ के मखारिज के साथ इसको याद कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिज रब्बिज अलनी अलनी रब्बिज अलनी मुकीमस मुकीमस सलाती सलाती मुकीमस सलाती रब्बि जअलनी मुकीमस सलाती वमिन ذريتي ذريتي ومن ذريتي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.